अस्सलाम वालेकुम यो। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे, ज़बरदस्त होंगे और लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे, हंसते मुस्कुरा रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में जिस तरह के थंबनेल के ऊपर आप लोगों ने देख लिया होगा कि यूरोप के अंदर ख़ासतौर पर इंग्लैंड में आपको किस तरह की जॉब्स यहाँ पे शुरू में मिलती हैं और उनमें इनकम कितनी होती है, और जो स्टूडेंट हैं उनको कौन सी जॉब मिल सकती है, जो फुल टाइम वर्कर हैं, जो डिपेंडेंट वीज़ा के ऊपर आ रहे हैं, उनको कौन सी जॉब यहाँ पे इजीली आसानी मिल सकती है और वो कितनी अर्निंग कर सकते हैं। और फिर ये भी ख़ास बात कि जो पाकिस्तानी हैं, जो इंडियन हैं और जो बंगाली हैं, वो किस तरह की जॉब यहाँ पे ज़्यादा प्रेफरेंस दे के करते हैं। और इसके साथ साथ ये कि मेरी जो जॉब लगी है यहाँ पे उसकी पहली तनख्वाह मुझे कितनी मिली इंग्लैंड के अंदर, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो का कि सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी आप लोग वहाँ से मूव करके यहाँ पे आते हैं तो आपके पास जितनी भी एक्सपर्टीज़ होती हैं, जितने भी आपके पास सर्टिफिकेट होते हैं या जो भी आपके पास स्किल्स होती हैं, वो यहाँ पे किसी काम की नहीं होती हैं और उनको इतनी खातिर खा में नहीं लाया जाता है। यहाँ पे हर जो भी कंपनी है वो आपको यही सजेस्ट करेगी कि यहाँ के जो लोकल सर्टिफिकेट हैं वो आप हासिल करें, देन आपकी वो एक्सपर्टीज़ कंसिडर की जाएंगी या आपके स्किल्स कंसिडर की जाएंगी। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अगर आपकी एजुकेशन लेवल अच्छा है या आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स आपको अच्छी हैं तो देन वो आपको अच्छी जॉब, मतलब अच्छी कैटेगरी के अंदर जो जॉब है या अच्छी सैलरी जो है वो आपको ज़रूर ऑफ़र करते हैं। वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा अभी कि उसका क्या फ़ायदा होता है। इससे पहले मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बताता चलूँ कि जो 3 कंट्रीज़ हैं उनसे मुख्तलिफ़ लोगों से मैं मिलता रहता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें पाकिस्तानियों की, तो पाकिस्तानियों की यहाँ पे ज़्यादातर टेकवेज़ के नाम चला रहे हैं या फिर डिलीवरीज़ वगैरह की जॉब करते हैं या फिर सिक्योरिटी की जॉब करते हैं, जो उसकी शिफ्टें लगाते हैं। या इसके साथ साथ जो लोग यहाँ पे सेटल हो चुके हैं, जिनके पास अपना परमानेंट है, वो अगर कोई अगर बिज़नेस कर रहा है तो ठीक है, नहीं तो ज़्यादातर अपने लोग अपनी जो कार है वो चला रहे हैं, एज ए टैक्सी चला रहे हैं। यहाँ पे ज़्यादातर लोगों का ये काम है। उसके बाद हम अगर जो बंगाली हैं उनकी मैं बात करूँ तो बांग्लादेश के जो लोग यहाँ पे आते हैं ज़्यादातर वो फैक्ट्रीज़ के अंदर जॉब करते हैं। थोड़े से हार्ड वर्कर लोग हैं और फिर इसी तरह जो उनके यहाँ पे अपने बिज़नेस वगैरह भी हैं, और इसके साथ साथ ये है कि वो मुख्तलिफ़ कंपनीज़ वगैरह में भी यहाँ पे जॉब करते हैं। अगर हम बात करें इंडियन की, तो इंडियन जो ज़्यादा आते हैं ओवरऑल जो आते हैं वो आईटी सेक्टर के अंदर ज़्यादा यहाँ पे काम करते हैं, या जो कंपनीज़ की जो मैनेजर लेवल की जो पोस्टें हैं इवन यहाँ पे, वो उसके अंदर आपको ज़्यादा इंडियन मिलेंगे। इंडियन बहुत अच्छी जॉब यहाँ पे आपको करते हुए नज़र आएंगे। ज़ाहिर सी बात है कि वो वहाँ से भी उनके जो एजुकेशन लेवल भी है वो भी बेहतर है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान और एज़ कम्पेयर टू बांग्लादेश। तो वो आपको यहाँ पर भी अच्छी जॉब करते हुए नज़र आएंगे। और जो भी लोग वहाँ से यहाँ पे मूव करते हैं तो वो इस कोशिश में भी होते हैं कि यहाँ पे कंपनी की कोई अच्छी जॉब उनको मिल सके जो वाइट कॉलर जॉब के अंदर आती है। तो अब बात करते हैं कि जो लोग पाकिस्तान से यहाँ पे आ रहे हैं या बांग्लादेश से या इंडिया से, और या प्लानिंग कर रहे हैं या यहाँ पे आ चुके हैं, तो उनको किस तरह की जॉब मिलनी है यहाँ पे। अगर तो आप लोग आ रहे हैं डिपेंडेंट वीज़ा के ऊपर और आपको फुल टाइम वर्क अलाउ है, तो देन आते ही आपको यहाँ पे कोई ना कोई फैक्ट्री के अंदर जो है ना वो इजीली जॉब मिल सकती है, बासानी जॉब मिल सकती है। और फैक्ट्री के अंदर ये होता है कि आपकी जो कैटेगरीज होती हैं, मिसाल के तौर पे जिस कंपनी में मैं काम कर रहा हूँ, वो एक फैक्ट्री है जो कि सैलेड बनाती है और पूरे यूके को वो शिफ्ट करती है, अपना ट्रांसपोर्ट करती है अपना सैलेड। तो उस सैलेड के अंदर ये है कि जहाँ पे हमारी सेक्शन है वहाँ पे रॉ मटेरियल आता है, और उस रॉ मटेरियल के अंदर हम लोगों ने ये काम करना होता है कि वो जो जितना भी माल आ रहा है उसको हमने जस्टिफाई करके कि किस शॉप के लिए ये जाना है या ये किस ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये हम सामान तैयार कर रहे हैं, तो फिर उसका सामान कितनी तादाद में निकलना है, क्या क्या चीज़ें भी उसके लिए हमने तैयार करनी है, तो वो हमने मशीनों के ऊपर लगाना होता है। और मेरे साथ जो काम कर रहे हैं उसमें मेरी जो कैटेगरी है ए, बी, सी और डी। अब मुझे बी कैटेगरी में उन्होंने रखा है जस्ट इस वजह से कि मेरी एजुकेशन लेवल भी अच्छा था और मेरी कम्युनिकेशन स्किल भी कुछ बेहतर थी, जिसकी वजह से उन्होंने मुझे बी कैटेगरी दी है। ए कैटेगरी यहाँ पे मेरे जो फील्ड है उसमें सिर्फ उन लोगों का है जो इनके हाई स्किल वर्कर हैं, उनकी सैलरी कदर बेहतर है, और बी भी तकरीबन उसके ऑलमोस्ट करीब करीब में ही बनती है।
تو باقی جو اسٹوڈنٹ آتے ہیں یا پھر یہ کہ عام جو لیبر ہوتے ہیں جو بالکل جو مطلب پڑھے لکھے نہیں ہوتے ہیں یا جو عام ورک چھوٹی موٹی کمیونیکیشن وغیرہ کر لیتے ہیں تو ان کو یہ جو رکھتے ہیں یہ ڈی میں رکھتے ہیں، اس کے بعد پھر بی کیٹیگری میں دیتے ہیں اور سی میں دیتے ہیں اور پھر بی میں دیتے ہیں۔ تو اب دو تین جو لیول ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک تو جو لیبرنگ کا ورک ہے وہ زیادہ تر آپ کو کرنا پڑتا ہے، اور پھر اس سے اوپر جو ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ ٹرم سیکشن کے اندر جہاں پہ آپ ویجیٹیبل سبزیاں کاٹ رہے ہیں، ان کو صاف کر رہے ہیں، ان کو اس طرح کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد بی کیٹیگری ہے کہ آپ کی جو مشینیں وغیرہ ہیں ان کو سیٹ کرنا ہے، سامان لا کے ان کو دینا ہے، اس سامان کے لیے سیٹ کر کے ان کو آگے بھیجنا ہے۔ پھر ایک کیٹیگری آ جاتی ہے کہ اوورال آپ کی سپرویژن آ جاتی ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ کہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا ہے، کس کی کیا نیڈ ہے، اگر کوئی مشین خراب ہو جاتی ہے انجینئر کو کس طرح کال کرنی ہے، اپنے مینیجر کو کس طرح رپورٹ کرنا ہے، باقی چیزیں یہ رپورٹنگ یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں۔ تو اب اس کی سیلری کتنی بنتی ہے، تو ایک میں آپ کو بتا دوں کہ میری جو اسٹیمیٹ جو یہاں پہ جو سیلری ہے وہ تقریباً پاکستانی 7 لاکھ روپیہ بنتی ہے، جو کہ مطلب ایک اچھی ہینڈسم اماؤنٹ ہے، اور ایک 12 گھنٹے کی شفٹ ہوتی ہے جہاں پہ آپ نے کام کرنا ہوتا ہے، اور 12 گھنٹوں کے اندر پھر آپ کو یہ کام کرنا پڑتا ہے کہ ہر 3 گھنٹے کے بعد وہ آپ کو آدھے گھنٹے کی تقریباً بریک دیتے ہیں۔ تو تقریباً آپ 11 گھنٹے آپ کے ورک کے بنتے ہیں، بریک آئی تھنک وہ اس کے اندر شامل نہیں ہوتی ہے، 11 گھنٹے آپ کو جو ہے نا وہ صرف ورک الاؤ کرتے ہیں۔ تو 11 گھنٹے کی جو آپ کی وہ سیلری ہوتی ہے وہ آپ کو وہ دے دیتے ہیں۔ تو اس میں 7 جو ہیں وہ ڈے ہیں، 7 جو ہیں وہ نائٹ ہیں جو شفٹ ہوتی ہیں، اور اس کے بعد جو آپ باقی بھی کوئی کام جاب وہاں یہاں پہ کر سکتے ہیں۔ تو جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں فوری طور پہ وہ اگر آ کے کہیں کہ ہمیں وائٹ کالر جاب ملے اور وہ اچھی جاب ملے، تو اس طرح کا کوئی بھی سین یہاں پہ نہیں ہوتا ہے۔ اس کے لیے یہاں پہ آپ کو سرٹیفکیٹ وغیرہ لینے پڑتے ہیں، اور آپ کو بہت تقدو کرنی پڑتی ہے، آپ کی کمیونیکیشن سکل آپ کو امپروو کرنی پڑتی ہے، دین جا کے آپ کو کوئی اچھی سیلری پیکیج وغیرہ آپ کو مل جاتا ہے۔ ہاں، اس سے یہ ضرور ہو جاتا ہے کہ اگر آپ فیکٹری کی جاب کرتے ہیں یا اس طرح کی جاب کرتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کی انکم اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ کے جو ایک تو ریفرنس بن جاتا ہے، آپ کا اپنی جاب کا ریفرنس بن جاتا ہے، آپ کا جو بینک کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ آپ کی بنتی جاتی ہے۔ اس سے اگر آپ یہاں پہ کوئی بھی چیز اگر آپ لینا چاہیں، بائی کرنا چاہیں اور انسٹالمنٹ کے اوپر لینا چاہیں تو آپ فوری طور پہ آپ اویل کر سکتے ہیں، چونکہ آپ کو یہ ایشو نہیں ہوگا کہ آپ کے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ شو کر سکیں اپنے ریفرنس کے طور پہ۔ تو آج کی میری ویڈیو اسپیسیفائڈ کر کے ان تمام لوگوں کے لیے تھی کہ جو یہاں پاکستان سے یا انڈیا سے بنگلہ دیش سے یہاں پہ آنا چاہ رہے ہیں، خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹ جو آنے کی پلاننگ کر رہے ہیں، ان کو میں یہی کہوں گا کہ وہ مینٹلی طور پہ تیار ہو کے آ جائیں یہاں پہ، ہارڈ ورک کے لیے تیار ہو کے آ جائیں۔ یہاں پہ ہارڈ ورکنگ بہت زیادہ ہے، اگر آپ لوگ ہارڈ ورک کے عادی ہیں، ہارڈ ورک کر سکتے ہیں تو دین آپ کو کمپنی کی جاب مل بھی جائے گی فوری طور پہ۔ اور جو اسٹوڈنٹ کے لیے میں خاص طور پہ بتا دوں کہ وہ اسٹوڈنٹ جو زیادہ یہاں پہ کام کرتے ہیں وہ یا تو ٹیک ویز کے اوپر کام کرتے ہیں یا ڈیلیوریز کا کام کرتے ہیں، جو بائی سائیکل وغیرہ لے کے، یا پھر گاڑی کا جب آپ کو انٹرنیشنل لائسنس آپ کو الاؤ ہو جاتا ہے، جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں وہ یہ کر لیتے ہیں، یا پھر سیکورٹی کی شفٹیں وغیرہ کر لیتے ہیں، یا پھر یہ کہ یہ فیکٹری کی جاب ہے جو کہ آپ کو تھوڑا سا ہارڈ ورک مانگتی ہے، اگر آپ یہ کر سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ کو یہاں پہ 20 ہاور الاؤ ہوتا ہے، اور تقریباً آپ ایک منتھ کے اندر آپ اگر 8 شفٹیں بھی اگر آپ کرتے ہیں تو 8 شفٹوں کا آپ کو تقریباً آپ کو جو ہے نا وہ 1000 اماؤنٹ آپ کی جو ہے نا وہ بن جاتی ہے، جو کہ ہینڈسم اماؤنٹ ہے اسٹوڈنٹ کے لیے آئی تھنک۔ اور اس کے علاوہ بھی باقی اگر کیش ان ہینڈ اگر آپ کوئی چیز کرنا چاہیں، کوئی ایکٹیویٹی کرنا چاہیں تو وہ آپ ایکسٹرا سے کر سکتے ہیں۔ تو یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر ایک سیلری کے حوالے سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ کتنی ایک انکم جنریٹ ہو سکتی ہے، تو کام یہاں پہ بے شمار ہیں، بہت کچھ کیا جا سکتا ہے اگر آپ لوگ تگڑے ہو کے آتے ہیں۔ تو آج کا ولاگ یہیں پہ سم اپ کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے اس کو لازمی لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔